बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा फिर अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ व्यूअर्स को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने पर आप सबको मुबारकबाद। और इस जो है वो बाबरकत दिन के सदके अल्लाह पाक आप लोगों की तमाम जो है वो मुश्किलात दूर करे और आपके लिए आसानियाँ पैदा करे। अपने वीलॉग पे आते हैं। आज आपको एक किस्सा सुनाऊंगा खलीफा हारून रशीद और बहलूल दाना का, और ये किस्सा हम करेंगे जस्टिस कादी फायज ईसा के नाम। उसके बाद हम जिक्र करेंगे कि पाकिस्तान वो धरती है जहाँ पे शहीद मरता नहीं है। ये तो खैर यूनिवर्सल ट्रुथ है, कुरान का फैसला है कि शहीद कभी नहीं मरते। लेकिन गाजियों के साथ क्या मसला है पाकिस्तान में, ये आपको बताऊंगा। और ये खबर हकीकत है या अफसाना, क्योंकि खबर जो है वो एक मुनाफिक आज़म की है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो सहाफ़ी नुमा मुनाफिक है वो आपको बताऊंगा। और इमरान खान इस वक्त खुद इस्टेब्लिशमेंट हैं और ख़ुद जो है वो रियासत हैं। ये लोग जो है वो 70% लोग ये मानते हैं, बाकी सारे अफसाने हैं। मैंने पहले भी वीलॉग में आपको बताया था कि जो बहलूल दाना था ना, बहलोल भी पढ़ते हैं बहलूल भी पढ़ते हैं, आपकी मर्जी है, वो खलीफा हारून रशीद का जो है वो रिश्तेदार भी था। और हारून रशीद उसकी जो है वो आगाही थी या उसके शऊर से वो बड़ा तंग था। वो भी बहलूल दाना के अकवाल को शैतानी मीडिया जो है वो कहा करता था। एक दफ़ा बहलूल दाना को दरबार में बुलाया गया। ये किस्सा वो कादी फायज ईसा के नाम है, क्योंकि कादी फायज ईसा वो अपने एक पाव गोश्त के लिए वो पूरी भैंस ज़िबा करने पे न सिर्फ राज़ी हैं बल्कि बहुत बेताब हैं। हारून रशीद ने बहलूल दाना को दरबार में बुलाया और उन्हें कहा कि अब तुम्हारी गर्दन और मेरी तलवार में जो फासला है वो रोज़ बरोज़ कम होता जा रहा है। हाँ, अगर तुम जान बचाना चाहते हो और अपना सर बचाना चाहते हो तो एक रास्ता है, उस पे अमल कर लो। न सिर्फ तुम्हारी जान बख्शी की जाएगी बल्कि तुम्हें जो शाही चीफ जस्टिस है, जो शाही काजी है, वो मुकर्रर कर दिया जाएगा और खिलाफत की तरफ से एक खिल्लत, शाही लिबास अता किया जाएगा। तो बहलूल दाना ने मुस्कुराते हुए खलीफा हारून रशीद से कहा कि वो काम बताओ जिसके बदले ये होगा। तो खलीफा हारून रशीद ने कहा था कि तुम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, यानी वो इमामों में से हैं, तुम जो है वो उनके कत्ल का फतवा जारी कर दो, तुम उसमें अपनी मर्जी शामिल कर लो। बस इतना सा काम है कि तुम कहो कि जो इमाम जाफर सादिक जिस इस्लाम की तबलीग करते हैं, जिस इस्लाम की तरफ बुलाते हैं, वो इस्लाम है ही नहीं, वो गलत है। तो इसके जवाब में जो है वो बहलूल दाना ने बड़ा सा जो है वो कहका लगाया था और कहा कि मुझे पता था कि तुम मुझे कोई ऐसा ही काम कहोगे जो मेरे बस में नहीं होगा। मैं तुम्हारी इस ऑफर पर अपनी जिंदगी 1000 दफा कुर्बान कर दूंगा, कुर्बान कर सकता हूं। और ऐसी जिंदगी को मैं अपनी पाँव के ठोकर पे रखता हूं कि मैं इमाम जाफर सादिक को के इस्लाम को गलत करार दूं और अपनी जिंदगी बचा लूं। बहरहाल फिर जो होना था आपको पता है। तो काई साहब को बताना था कि बहलूल दाना को, आप तो जो है वो छोटे से मुल्क के चीफ जस्टिस हैं, छोटी सी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। बहलूल दाना को कहा गया था, आपको कहा गया था ना कि आप बल्ला छीन लें, आपने बल्ला छीन लिया। आपने बहलूल दाना की तरह कोई सवाल नहीं किया। आपको कहा गया कि आपने पीटीआई का कोई केस नहीं लगाना, आपने नहीं लगाया। आपको कहा गया कि बुनियादी इंसानी हकूक की कोई बात नहीं सुननी, आपने नहीं सुनी। आपके दौर में लोग अगवा होते रहे, लोगों के घरों पर छापे पड़ते रहे, बुजुर्ग खवातीन के गिरबान फाड़े जाते रहे, नौजवान औरतों को
जेलों में बंद किया जाता रहा, लोगों की बेटियों के जहेज लुटते रहे, लेकिन आपका काला कोट, आपकी काली टाई, आपकी सफ़ेद दाढ़ी और आपके सफ़ेद बाल वो पूरी आबोताब के साथ चमकते रहे। तो ये वाक़या आपकी नज़र करना था कि बहलोल दाना ने पूरी खिलाफत की जो शाही चीफ जस्टिसी थी उसको ठोकर मार दी, और उन्होंने कहा था कि मैं ऐसी जिंदगी वो 1000 बार कुर्बान कर दूंगा, अपने असूल कुर्बान नहीं करूंगा, अपनी दानाई कुर्बान नहीं करूंगा, और अहले बैत अलैहिस्सलाम से अपनी मोहब्बत को कुर्बान नहीं करूंगा। आपने ज़िंदगी लेनी है, ज़िंदगी ले लें। तो ये मेरे जहन में आया कि हमारा माजी भी हारून रशीदों और बहलोल दानाओं से भरा हुआ है। बहरहाल अभी बहलोल दाना का मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ, किन अल्फाज में कर रहा हूँ वो आपने देख लिया। कादी फायद ईसा कूड़ेदान का हिस्सा बनेंगे, तारीख का हिस्सा बनेंगे जस्टिस मुनीर की तरह, और लोग इनको किस तरह याद करेंगे, क्योंकि कल जो उनका घर है बलोचिस्तान की जो अदालतें हैं उन्होंने अपने इलामिये में कादी फायद ईसा को पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन चीफ जस्टिस करार दिया है, और अभी उनकी आंखें बंद नहीं हुई, क्योंकि आंखें तो तब खुलेंगी ना जब बंद होंगी। तो उसके बाद तारीख उनको किस तरह याद रखेगी, ये फैसला मैं आप पे छोड़ता हूं। उसके बाद पाकिस्तान में जो चलन है ना, यानी वो हम नौजवानों को मोटिवेट करते हैं। मैं बेसिकली एक टीचर हूँ, यानी हम नौजवानों को मोटिवेट करते हैं। मैं अक्सर अपने स्टूडेंट्स को डॉक्टर अल्बर्ट आइंस्टाइन का ये फार्मूला लाजमी बताता हूँ। डॉक्टर अल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था, उनसे जब कामयाबी का फार्मूला पूछा गया तो आइंस्टाइन ने कहा कि कामयाबी का फार्मूला ये है, ये आप लोगों के बच्चों के लिए भी है, कि 99% मेहनत जमा 1% जहानत ये बराबर होता है मुकम्मल कामयाबी के। क्योंकि आइंस्टाइन खुद एक एवरेज स्टूडेंट थे कि 99% आप मेहनत करेंगे, 1% आपकी जहानत होगी और आप मुकम्मल कामयाब हो जाएंगे। हम अपने स्टूडेंट्स को यही जो है वो दर्स देते हैं कि मेहनत का कोई नेमुल बदल नहीं है, मेहनत में अजमत है। आपने लाखों दफ़ा ये सुना होगा, नौजवान पढ़ते हैं, नौजवान मेहनत करते हैं, नौजवान बीएस करते हैं, इसके अलावा जो है ना वो पीएचडी करते हैं, इसके अलावा एमएससी करते हैं, यानी जो कुछ उनसे बन पड़ता है वो करते हैं। वो कंप्यूटर की दुनिया में बड़ा नाम जो है वो पैदा करते हैं अरफा करीम की तरह। लेकिन उनके साथ होता क्या है, उनके साथ होता यह है कि 35 साल आपकी एज लिमिट है या 25 साल आपकी एज लिमिट है, इसके बाद आप सरकार के किसी काम के नहीं रहेंगे। सिर्फ आप फ्रीलांसर्स को देखें, 25 लाख नौजवान इस हुकूमत की जो नाआकबत अंदेशी थी, जो इसकी पॉलिसियां थी, जो इनकी फायरवॉल थी, 25 लाख फ्रीलांसर्स को जो है इन्होंने घर बिठा दिया। उनके जो इज्जत के साथ खर्चे चल रहे थे, उनके जो घर चल रहे थे, इन बदबख्तों ने उनको बंद कर दिया। मैंने आपको पहले भी वाक़या सुनाया कि मेरे सामने एक खातून फूट फूट कर रोती रही कि जो है वो हमारा ये इतना अच्छा काम चल रहा था, मेरा बेटा और बेटी करती थी, लेकिन महीना हो गया है जो वो काम उनका बंद पड़ा है। रोज़ के पैसे उनको मिलते थे और हमारा खर्चा चलता था। हम स्टूडेंट्स को ये मोटिवेट करते हैं, लेकिन मैं बात करना क्या चाहता हूँ, मैं बात ये करना चाहता हूँ, मैंने आपको पहले भी वाक़या सुनाया था कि जनरल ज़ियाउल हक को कहा गया कि जी चेयरमैन वापडा की सीट खाली पड़ी है, तो ज़िया साहब ने कहा था लेफ्टिनेंट जनरल लगा दो, रिटायर्ड। उसके बाद ज़िया साहब को कुछ अरसे बाद कहा गया कि स्पोर्ट्स की जो चेयरमैनशिप है वो फारिग पड़ी है, तो ज़िया साहब ने कहा था कि लेफ्टिनेंट जनरल लगा दो, रिटायर्ड। बहरहाल कुछ और भी महकमे बताया गया, जब बताया गए उन्होंने कहा लेफ्टिनेंट जनरल लगा दो। मुझे समझ इस बात की नहीं आती, कुरान ने तो फैसला दे दिया शोहदा के हक में कि शोहदा जो है वो बिल्कुल जो है वो जन्नत उनकी मुंतज़िर है और बड़ा ज़बरदस्त जो है वो उनका अंजाम होगा, और वो ज़िंदा हैं। यहाँ तक फैसला दे दिया गया कि वो ज़िंदा हैं
انہیں مردہ نہ کہو اور ہم ان کو رزق دیتے ہیں اور تم اس بات کا شعور نہیں رکھتے۔ جب ہمیں کہہ دیا گیا کہ تم شعور ہی نہیں رکھتے تو ہمیں ضرورت کیا پڑی ہے شعور رکھنے کی، اور ہم اللہ کریم پر جو ہے وہ بالکل بن دیکھے ایمان رکھتے ہیں۔ لیکن جو غدر غازیوں نے مچایا ہوا ہے نا پاکستان میں آپ کو ریلیٹ کریں کہ نوجوان وہ ڈگریاں لے کر جو نئے آئیڈیاز رکھتے ہیں، جو انرجی رکھتے ہیں، وہ در کے دھکے کھا رہے ہیں، اور ایک میجر جنرل اور ایک لیفٹیننٹ جنرل جو میں نے آپ کو اسد طور کی رپورٹ بتائی تھی کہ وہ ہمیں پڑتا ہے 50 کروڑ سے لے کر 1 ارب میں، یہ اس کی ریٹائرمنٹ ہے، 50 کروڑ سے لے کر 1 ارب، لیکن اس کے باوجود یہ ان نوجوانوں کا، چاہے وہ لڑکیاں ہوں چاہے وہ لڑکے ہوں، ان کا حق جو ہے وہ مارا جاتا ہے، اور ان کو بڑی بڑی جو ہے وہ پوسٹیں اس وقت آپ نکال کے دیکھ لیں کہ آپ کے جو فوجی افسران ہیں ریٹائرڈ، وہ کن کن پوسٹوں پر موجود ہیں۔ حالانکہ یقین کریں کہ یہ جو نوجوان ہیں یہ اتنے انرجیٹک ہیں، ان کے پاس اتنے نئے خیالات ہوتے ہیں، کیونکہ وہ جو اب ریٹائرڈ بیٹھے نا سیٹوں پہ، وہ پرانے ایف اے ہیں، وہ پرانے ایف ایس سی ہیں، وہ پرانے بی ایس سی ہیں، یا وہ پرانی انہوں نے کچھ کی ہوئی ہے، ظاہر ہے کتنے عرصہ پہلے انہوں نے کی، پھر ریٹائر ہوئے، پھر سیٹوں پہ آئے۔ یہ جو لڑکے ہیں نا، یا یہ جو لڑکیاں ہیں، یہ بہت ان میں سپارک ہے، ان میں بہت کرنٹ ہے، ان میں بہت آئیڈیاز ہیں، اور یہ بہت شاندار اکیڈمک کیریئر رکھتے ہیں۔ جس طرح میں نے کہا کہ شہداء کا تو فیصلہ ہو گیا، لیکن جو ہمارے گلے میں غازی پڑے ہوئے ہیں، غازی، اور پھر ان کے ذریعے تمام نظام کو، چاہے وہ نادرا ہو، چاہے وہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن ہو، چاہے وہ جو بھی ہو، ابھی ایک جنرل صاحب کو لگایا گیا ہے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا چیئرمین، لیکن انہوں نے نومبر میں ریٹائر ہونا ہے، تو وہ سیٹ وہ خالی رہے گی جب ستی صاحب، اس وقت وہ کور کمانڈر ملتان ہیں، جب وہ ریٹائر ہوں گے ستی صاحب تو وہ سیدھے ملتان سے اسلام آباد پہنچیں گے اور چیئرمین بن جائیں گے۔ یہ کسی بھی آپ کو جو سابقہ امریکی صدر ہے نا، وہ آپ کو ایک جگہ پہ نظر آئیں گے، اور وہ جگہ کون سی ہوگی؟ وہ ہوگا بیس بال کا گراؤنڈ۔ وہ آپ کو میچ دیکھتے ہوئے نظر آئیں گے، وہ آپ کو کہیں پہ لیکچر دیتے ہوئے نظر آئیں گے، وہ آپ کو کسی سماجی تقریبات میں نظر آئیں گے، باقی ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ یہ میں امریکی صدر کی بات کر رہا ہوں جو دنیاوی طور پہ طاقتور ترین شخص ہوتا ہے۔ تو بہرحال میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ یہ دکھ سانجھا کر لوں کہ شہداء تو پھر شہداء ہیں، قرآن ان کے بارے میں فیصلہ دے چکا، اور غازی جو ہے وہ غازی ہمارے پڑھے لکھے نوجوانوں کی وہ جگہ لے رہے ہیں، اور ان کو سپیس نہیں دے رہے، اور ان کو جو ہے وہ آگے آنے کا موقع نہیں دے رہے، جس کی وجہ سے معاشرے میں اتنی زیادہ فرسٹریشن ہے۔ اس کے بعد ایک خبر جو ہے وہ منافق اعظم، یہ منافق اعظم ہے انصار عباسی۔ یہ صبح سب سے پہلے یہ درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ شخص ٹویٹ کرتا ہے، اور پھر سارا دن یہ ٹوٹی کرتا ہے۔ یہ منافق یہ کسی کے پیرول پہ ہے، کسی کی خبریں دیتا ہے، کسی کی طرف سے دھمکیاں دیتا ہے، لیکن مجال ہے پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر یہ کبھی بولا ہو، پاکستان میں فسطائیت پر کبھی یہ بولا ہو، پاکستان میں ظلم پر کبھی بولا ہو، پاکستان میں جو جمہوریت کی حالت ہے اس پر کبھی بولا ہو، کبھی کسی غریب کی بات کی ہو، نہیں۔ یہ بڑے لوگوں کے بڑے پالشیے اور بڑے مالشیے ہیں، یہ انہی کی بات کرتے ہیں۔ اب نیا فلر اس منافق اعظم نے وہ کیا چھوڑا ہے مارکیٹ میں؟ اس نے کہا کہ یہ جو آئینی ترامیم ہیں جن کے تحت پاکستان میں آئینی مارشل لا لگنا ہے، جن کے تحت پاکستان میں پرو میکس ہائیبرڈ سسٹم جو ہے وہ لگنا ہے، اور جس میں یہ سارے جو اپنی سیٹوں پر بیٹھے ہیں یہ بیٹھے رہیں گے، وہ آئینی ترامیم جو ہے وہ پاس کرانے کا جو منصوبہ ہے یا وہ جو پروجیکٹ ہے وہ ابھی وقتی طور پر جو ہے وہ ملتوی ہوا ہے۔ اور ایک اور بات انہوں نے کی ہے منافق اعظم صاحب نے، اور وہ یہ بات کی ہے کہ اگر آپ یعنی بات کا اندازہ کریں، اس کو ترامیم پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، یہ کیا کہہ رہا ہے، اگر یہ ترامیم پہلے لیک نہ ہوتی، یہ ترامیم پہلے ٹی وی پہ نہ آ جاتی،
لوگوں میں رد عمل نہ آتا تو یہ ترمیم پاس ہو جانی تھی. یعنی اس کو سپریم کورٹ کے تباہ ہونے کا کوئی غم نہیں ہے, اس کو پاکستان کے آئین کے بلڈوز ہونے کی کوئی فکر نہیں ہے. اس کو فکر یہ ہے کہ پہلے لیک ہو گئی, پہلے جو ہے نا وہ لیک ہو گئی ترمیم, جس کی وجہ سے بیکلیش آیا, رد عمل آیا, اور پھر وہ بھاگنا پڑا حکومت کو بھی اور اداروں کو بھی. اور یہ ابھی ٹیبل پہ ہیں اور یہ جو ہے وہ ہر حال میں پاس ہوں گی, کیونکہ اس حکومت کی جو لائف انشورنس ہے وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ, وہ ہے اسکندر سلطان راجہ. تو اس لیے حکومت اور ادارے باز نہیں آئیں گے اور وہ اس کو لازمی پاس کرائیں گے. میری اگر آپ ذاتی رائے پوچھیں تو یہ صرف اور صرف ججوں کو بلیک میل کرنے کی جو ہے نا وہ کوشش ہے, یہ صرف اور صرف ججوں پر دباؤ برقرار رکھنے کی ایک کوشش ہے. ورنہ جو کچھ اس دن ان اداروں سے بن پڑتا تھا, حکومت سے بن پڑتا تھا, پی ٹی آئی کے 5 ممبران غائب ہیں اور مبینہ طور پر وہ پنجاب ہاؤس میں ان کو مبوس رکھا گیا ہے, ان کو بند رکھا گیا ہے کہ وہ ہمیں ووٹ دیں گے. میں نے آپ سے کئی دفعہ جو ہے وہ عرض کیا کہ ہم فلموں میں دیکھتے تھے کہ کسی انسپیکٹر کے بچے کو اغوا کر لیا, بیوی کو اغوا کر لیا یا ماں کو اغوا کر لیا, اور پھر انسپیکٹر کو جو ہے نا وہ فون کیا کہ تم جو ہے فلاں بندے کو چھوڑ دو یا فلاں ایف آئی آر واپس لے لو, ورنہ تمہارے بچے کو مار دیا جائے گا, تمہاری ماں کو مار دیا جائے گا, تمہاری بیوی کی آبرو ریزی کی جائے گی. اور فون پہ پھر باتیں بھی سنواتے تھے, یعنی اس کی چیخیں بھی سنواتے تھے. بالکل یہ اسٹیٹ اس وقت منظر پیش کر رہی ہے. لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے, پھر ان کے گھر والوں کو فون کروائے جاتے ہیں. آپ روزانہ دیکھتے ہیں, آپ روزانہ پڑھتے ہیں. بہرحال میں نے پہلے یہ فلموں میں دیکھا تھا اور یہ سرکاری طور پہ ہو رہا ہے. ابھی بھی پی ٹی آئی کے 5 ارکان غائب ہیں, ان میں ایک بریگیڈیئر بھی ہے, مزے کی بات ہے, ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر بھی ہے, اور وہ کوشش یہ تھی کہ یہ ہمیں آئینی ترامیم پہ ووٹ دیں. بہرحال منافق اعظم کا دعویٰ ہے کہ جی یہ آئینی ترامیم ہر حال میں ہوں گی. اگر یہ آئینی ترامیم نہیں ہوں گی تو منصور علی شاہ چیف جسٹس بن جائیں گے, اور منصور علی شاہ اگر چیف جسٹس بن گئے تو وہ قانون پہ چلیں گے. ابھی تک نظر یہی آ رہا ہے, بات کا کوئی نہیں پتہ, یہاں 1 گھنٹے کا نہیں پتہ ہوتا کہ جی وہ قانون پہ چلیں گے, وہ آئین پہ چلیں گے, وہ اپنے حلف پہ چلیں گے. اور اگر وہ قانون پہ چلتے ہیں, اگر وہ آئین پہ چلتے ہیں تو یہ سسٹم تو 1 ہفتہ بھی سسٹین نہیں کرے گا. فارم 47 نکل آئیں گے 50 ہزار کی لیڈوں سے, خواجہ جگت باز جیسے لوگ اور حنیف عباسی جیسے لوگ, جن کی آپ تقریریں اسمبلی میں سنیں اور آپ حیران رہ جائیں. آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ بے شرم لوگ ہیں, یہ ہارے ہوئے ہیں. حلقے کے لوگوں نے ان کے جو ہے نا وہ بکسوں میں موتر کیا, لیکن وہ بڑھ کے مارتے ہیں. تو بہرحال منافق اعظم ڈرا رہے ہیں ججوں کو بھی اور لوگوں کو بھی اور پی ٹی آئی کو بھی کہ یہ ترامیم آئیں گی. آئیں جی, ہمیں کیا مسئلہ ہے. اس کے علاوہ وہ یہ بھی ڈرا رہے ہیں کہ مارشل لاء لگ سکتا ہے. ہم تو پہلے منتیں کر چکے ہیں کہ خدا کے لیے مارشل لاء لگاؤ, لیکن مارشل لاء ہوتا سیاںا ہے, بڑا سیاںا مارشل لاء ہوتا ہے. خزانے کی یہ حالت ہو نا جو اب ہے, اور خزانے میں بالکل پیسے نہ ہو تو مارشل لاء کہتا ہے میں جی نہیں لگتا, کیونکہ پیسے نہیں ہیں, پیسوں کا بندوبست کرنا پڑے گا. تو ہم تو کہتے ہیں کہ لگائیں مارشل لاء. ویسے بھی مجھے مارشل لاء دیکھنے کا بڑا شوق ہے کہ مارشل لاء کیسے لگتا ہے. چھت پہ چڑھ کے لگتا ہے, زمین پہ کھڑے ہو کے لگتا ہے, کان پکڑ کے لگتا ہے, کھانا کھاتے ہوئے لگتا ہے, واش روم میں لگتا ہے, کس طرح لگتا ہے. یعنی وہ لگائیں اور لازمی لگائیں. ہم بھی دیکھیں اس زندگی میں کہ مارشل لاء کیسے لگتا ہے. پہلے جیسے آپ لوگوں نے یہ کام نہیں کیا, 40 سال تو آپ نے کیا, پھر کر کے دیکھ لیں. عمران خان, جو ریاست ہوتی ہے نا, ریاست کا مطلب عوام ہوتے ہیں. میں نے آپ کو کئی دفعہ ایک قصہ سنایا ہے, جب پوری دنیا سے حجاج اکٹھے ہوئے تھے حج کرنے کے لیے, تو حج کے موقع پہ دوسرے خلیفہ راشد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ صلاۃ والسلام نے جو ہے وہ حجاج سے خطاب کیا تھا, کیونکہ پوری دنیا سے لوگ آتے تھے. اور حضرت عمر نے کہا تھا, میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اسلامی تاریخ کے بہت بڑے مدبر, ایڈمنسٹریٹر اور دانشور تھے. انہوں نے کہا تھا کہ کبھی کسی کو اجازت نہیں دینی کہ وہ تلوار کے زور پر آپ لوگوں پہ حکومت کرے.
हुकूमत हमेशा शूरा से होगी, हुकूमत हमेशा लोगों के मशवरे से होगी। अगर कोई जर्नैल टेक ओवर कर सकता ना, तो हज़रत उमर के दौर में इस्लामी तारीख का सैफुल्लाह खालिद बिन वलीद बिन मुगीरा रजी अल्लाह ताला अन्हो, जब उनको खड़े खड़े हज़रत उमर ने डिसमिस कर दिया था, फौज का एक बड़ा हिस्सा उनके साथ था, तो वो बगावत कर सकते थे, वो मदीना पे चढ़ाई कर सकते थे और वो कब्जा भी करने की सलाहियत रखते थे। लेकिन उन्होंने बिल्कुल कि जी जाहिर है खलीफा का हुक्म है, और उनको कह दिया कि अबू उबैदा इब्न जराह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होंगे और आप 2IC होंगे, आप उनके डिप्टी होंगे। उन्होंने 1 मिनट लगाया। तो उनका फलसफा ये था कि तलवार के जोर पे किसी को अपने ऊपर हुक्मरानी नहीं करने देनी। अब अगर हम अपना मुताला करते हैं, अब अगर हम देखते हैं, तो हम पर यानी 47 से आप एक कैद आज़म का साल निकाल दें या आप 53 तक चले आए लियाकत अली खान तक, वहाँ से हम पर तलवार ने हुक्मरानी शुरू की, हम पे तलवार के ज़ोर पर हुक्मरानी की गई। मैं आपको बार बार बता चुका हूँ, 4 जर्नैलों ने 40 साल हुकूमत की। किसके ज़ोर पे? बंदूक के ज़ोर पे, टैंकों के ज़ोर पे, फौज के ज़ोर पे। और फिर जो बाकी हुकूमतें आईं वो इन्हीं के स्टूजेस थे, इन्हीं की खटपुतलियां थी। उनको अवाम में पजीराई थी, इतनी ज्यादा नहीं थी, उनको हर वक्त जरूरत पड़ती। आप देख लें, अभी देख लें, अभी इनको वोट पड़े 8 फरवरी को। 8 फरवरी को किसको वोट पड़े? इस वक्त पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है, इस वक्त जो चीफ ऑफ अवामी स्टाफ है, इस वक्त जो रियासत है, वो इमरान खान है। इमरान खान एस्टेब्लिशमेंट की अलामत है, इमरान खान रियासत की अलामत हैं। आपने उस्मान गाजी में देखा होगा, आपने अर्तुगरुल गाजी में देखा होगा, जब वो कहते हैं कि दौलत बैनम, मैं रियासत हूं, ये रियासत तुम्हारे सामने खड़ी है। बिल्कुल इमरान खान का स्टेटस वही है। हम किसी एस्टेब्लिशमेंट को नहीं जानते, हम किसी एस्टेब्लिशमेंट को नहीं मानते। जो तनख्वाह देते हैं वो मालिक होते हैं, जो तनख्वाह लेते हैं वो मुलाजिम होते हैं, वो नौकर होते हैं। ये अवाम ये तनख्वाह देती है अपने टैक्सों से, अपने GST से, अपने लेवी से, और इतने ज़्यादा जो इन पर टैक्स आयद किए गए हैं उन टैक्सों से तो अवाम मालिक हैं। और जो तनख्वाह लेते हैं, जो ATM मारते हैं पहली को, 29 को, 30 को, वो मुलाजिम हैं, वो नौकर हैं इस रियासत के। और रियासत का मतलब है लोग। ये जो मखलूक है ये अल्लाह पाक का कुंबा है, और अल्लाह पाक अपने कुंबे को बेयारो मददगार कभी नहीं छोड़ते। तो बहरहाल इस वक्त जो इमरान खान है, अभी देखें ना, इमरान खान की जो एस्टेब्लिशमेंट थी, जो अवाम थे, जो लड़के थे, जो सोशल मीडिया था, उन्होंने किस तरह तरमीम का भुरकस निकाला, किस तरह भागने पे मजबूर किया। एक तरफ इमरान खान, एक तरफ पाकिस्तान की सारी सियासी जमातें, पाकिस्तान के सारे सियासी इदारे, पाकिस्तान के सारे माफियाज, पाकिस्तान के सारे ताकतवर, वो एक तरफ थे और तरमीम नहीं हो सकी। क्यों नहीं हो सकी? क्योंकि इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान है, इस वक्त रियासत की अलामत इमरान खान है। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। दूसरा, अपनी वालदा के लिए दुआओं की उसी तरह दरख्वास्त है। मैं जानता हूँ कि मैं बहुत गुनाहगार हूँ, मैं बहुत गिरा पड़ा हूँ, मैं किसी खाते का नहीं हूँ। मेरी दुआएं जो है मुझे शर्मिंदा करती हैं कि मैं दुआएं करूँ, किस मुंह से करूँ। लेकिन आप लोगों से, ख़ासकर जो मेरी माएँ हैं, जो मेरी बहनें हैं प्यारी प्यारी, और जो मेरी खूबसूरत खूबसूरत बेटियां हैं, उनसे दरख्वास्त है। यही मेरी माँ कहती थी कि बेटा जिनका काला सर होता है ना, तो अल्लाह पाक उनकी दुआएं कबूल करते हैं। तो उनके लिए दुआ कर दें कि अल्लाह पाक उनके लिए आसानियाँ पैदा करे। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।